फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से मुलाकात मेरे लिए एजाज़ की बात है। ये कहना था अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का। पाकिस्तान और भारत दोनों जौहरी ताकतें हैं और एक बार फिर से उन्होंने जंग रुकवाने की बात की और उन्होंने कहा कि तजारत की बात करते हैं, पाकिस्तान के साथ तजारती माहदे पर बातचीत हो रही है। ये कहना था अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का। पाकिस्तान ईरान को हमसे बेहतर जानता है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये भी कहा फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को जंग रोकने पर शुक्रिया अदा करने के लिए बुलाया है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से मुलाकात मेरे लिए एजाज़ की बात है। वो एक बहुत अच्छी पर्सनालिटी हैं। पाकिस्तान और भारत दोनों जौहरी ताकतें हैं। ये कहना था सदर ट्रंप का। और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को जंग रोकने पर शुक्रिया के लिए मदऊ किया है। पाकिस्तान के साथ तजारती माहदे पर भी बातचीत हो रही है। पाकिस्तान ईरान को हमसे बेहतर जानता है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे और जंग रोकने पर फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का उन्होंने शुक्रिया भी अदा किया। उन्होंने ये भी कहा कि आसिम मुनीर से मुलाकात मेरे लिए एजाज़ की बात है। सदर ट्रंप ने कहा कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से ईरान के मसले पर भी बातचीत हुई है और उन्होंने कहा कि जंग रोकने पर उन्होंने फील्ड मार्शल का शुक्रिया भी अदा किया है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से मुलाकात मेरे लिए एजाज़ की बात है। सदर ट्रंप की जानिब से ये गुफ्तगू की गई है। आज वाइट हाउस में फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को मदऊ किया गया सदर ट्रंप की जानिब से और इंतहाई अहम मुलाकात थी। और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से मुलाकात के बाद अभी अमरीकी सदर ट्रंप ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि मेरे लिए एजाज़ की बात है कि मेरी फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से मुलाकात हुई। उन्होंने कहा कि मुलाकात का मकसद उनका शुक्रिया अदा करना था जंगबंदी के हवाले से। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान और भारत दोनों एटमी ताकतें हैं। उनकी जानिब से कहा गया कि पाकिस्तानी अहदेदारों से ईरान के मामले पर भी बातचीत की है। पाकिस्तान ईरान को हमसे बेहतर जानता है। सदर ट्रंप की जानिब से कहा गया कि पाकिस्तान और भारत दोनों से तिजारती मज़ाकरात हो रहे हैं। एक बार फिर से उन्होंने पाकिस्तान की जानिब से की गई जंगबंदी का खैर मकदम किया। सदर ट्रंप ने कहा कि दोनों ममालिक की क़यादत बहुत ही अजीम है। पाकिस्तान ईरान को हमसे बेहतर जानता है। उनकी जानिब से कहा गया कि ईरान अब बस चंद हफ्ते न्यूक्लियर हथियार बनाने से दूर है। मैं ये बात 23 साल से कह रहा हूँ कि ईरान न्यूक्लियर हथियार में रख सकता है, नहीं रख सकता। उनकी जानिब से कहा गया फील्ड मार्शल से मुलाकात मेरे लिए एजाज़ की बात है। जबकि पाकिस्तान के साथ तिजारती मुआहदे पर भी बातचीत हो रही है। सदर ट्रंप ने अभी मीडिया से ये खसूसी गुफ्तगू की है। वाइट हाउस में होने वाली मुलाकात के बाद सदर ट्रंप ने मीडिया से ये गुफ्तगू की है और आज फील्ड मार्शल को मदऊ किया गया था ज़ोहराने पर सदर ट्रंप की जानिब से। और उन्होंने कहा कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से मुलाकात मेरे लिए एक एजाज़ की बात है। उनकी जानिब से कहा गया कि पाकिस्तान के साथ तिजारती मुआहदे पर बातचीत हो रही है। उन्होंने ये भी कहा कि मैं ये 23 साल से कह रहा हूँ कि ईरान न्यूक्लियर हथियार नहीं रख सकता। ईरान अब बस चंद हफ्ते न्यूक्लियर हथियार बनाने से दूर है। आज फील्ड मार्शल से मुलाकात का एजाज़ हासिल हुआ। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को जंग रोकने पर आज शुक्रिया अदा करने के लिए मदऊ किया। फील्ड मार्शल से मुलाकात मेरे लिए एजाज़ की बात है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से ये कहा गया। आज होने वाली अहम मुलाकात वाइट हाउस में ख़त्म हुई जो कि 2 घंटे तक ये मुलाकात जारी रही। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का उन्होंने शुक्रिया अदा किया। अमरीकी सदर ने कहा कि मैं उनका शुक्रगुजार हूँ कि वो जंग की जानिब नहीं गए और मज़ीद उन्होंने कहा कि पाकिस्तान और भारत दोनों ही एटमी ताकतें हैं और दोनों ममालिक के साथ तिजारती मुज़ाकरात के पर बातचीत का सिलसिला जारी है। जी हाँ, आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर के साथ उनकी मुलाकात हुई। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के एजाज़ में ज़ोहराना। पाकिस्तान के साथ तजारती माहदे पर बातचीत हो रही है। पाकिस्तान और भारत दोनों जौहरी ताकतें हैं। ये कहना था अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का शुक्रिया कि वो जंग की तरफ नहीं गए। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से मुलाकात का एजाज़ हासिल हुआ। ये कहना था अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का। आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की अमरीकी सदर से मुलाकात हुई है और उनके एजाज़ में ज़ोहराना कैबिनेट रूम में दिया गया अमरीकी सदर की जानिब से। और उन्होंने एक बार फिर से जंग रोकने का क्रेडिट लिया। उन्होंने कहा कि हमने दोनों मुल्कों को कहा था कि तिजारत की तरफ आएँ और जंग की तरफ मत आएँ। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से ईरान के मामले पर भी बात हुई है। ये कहना था अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान ईरान को हमसे बेहतर जानता है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की अमरीकी सदर ट्रंप से वाइट हाउस में मुलाकात ख़त्म हो गया। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से मुलाकात मेरे लिए एजाज़ की बात है। ये कहना था अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का। पाकिस्तान और भारत दोनों जौहरी ताकतें हैं
اور ایک بار پھر سے انہوں نے جنگ رکوانے کی بات کی اور انہوں نے کہا کہ تجارت کی بات کرتے ہیں، پاکستان کے ساتھ تجارتی معاہدے پر بات چیت ہو رہی ہے۔ یہ کہنا تھا امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا، پاکستان ایران کو ہم سے بہتر جانتا ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنی پریس کانفرنس میں یہ بھی کہا، فیلڈ مارشل عاصم منیر کو جنگ روکنے پر شکریہ ادا کرنے کے لیے بلایا ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ فیلڈ مارشل عاصم منیر سے ملاقات میرے لیے اعزاز کی بات ہے۔ وہ ایک بہت اچھی پرسنالٹی ہیں، پاکستان اور بھارت دونوں جوہری طاقتیں ہیں، یہ کہنا تھا صدر ٹرمپ کا، اور فیلڈ مارشل عاصم منیر کو جنگ روکنے پر شکریہ کے لیے مدعو کیا ہے۔ پاکستان کے ساتھ تجارتی معاہدے پر بھی بات چیت ہو رہی ہے، پاکستان ایران کو ہم سے بہتر جانتا ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ ملاقات کے بعد میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے اور جنگ روکنے پر فیلڈ مارشل عاصم منیر کا انہوں نے شکریہ بھی ادا کیا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ عاصم منیر سے ملاقات میرے لیے اعزاز کی بات ہے۔ صدر ٹرمپ نے کہا کہ فیلڈ مارشل عاصم منیر سے ایران کے مسئلے پر بھی بات چیت ہوئی ہے اور انہوں نے کہا کہ جنگ روکنے پر انہوں نے فیلڈ مارشل کا شکریہ بھی ادا کیا ہے۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر سے ملاقات میرے لیے اعزاز کی بات ہے۔ صدر ٹرمپ کی جانب سے یہ گفتگو کی گئی ہے۔ آج وائٹ ہاؤس میں فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کو مدعو کیا گیا صدر ٹرمپ کی جانب سے، اور انتہائی اہم ملاقات تھی۔ اور فیلڈ مارشل عاصم منیر سے ملاقات کے بعد ابھی امریکی صدر ٹرمپ نے میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ میرے لیے اعزاز کی بات ہے کہ میری فیلڈ مارشل عاصم منیر سے ملاقات ہوئی۔ انہوں نے کہا کہ ملاقات کا مقصد ان کا شکریہ ادا کرنا تھا جنگ بندی کے حوالے سے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان اور بھارت دونوں ایٹمی طاقتیں ہیں۔ ان کی جانب سے کہا گیا کہ پاکستانی عہدیداروں سے ایران کے معاملے پر بھی بات چیت کی ہے۔ پاکستان ایران کو ہم سے بہتر جانتا ہے۔ صدر ٹرمپ کی جانب سے کہا گیا کہ پاکستان اور بھارت دونوں سے تجارتی مذاکرات ہو رہے ہیں۔ ایک بار پھر سے انہوں نے پاکستان کی جانب سے کی گئی جنگ بندی کا خیر مقدم کیا۔ صدر ٹرمپ نے کہا کہ دونوں ممالک کی قیادت بہت ہی عظیم ہے، پاکستان ایران کو ہم سے بہتر جانتا ہے۔ ان کی جانب سے کہا گیا کہ ایران اب بس چند ہفتے نیوکلیر ہتھیار بنانے سے دور ہے۔ میں یہ بات 23 سال سے کہہ رہا ہوں کہ ایران نیوکلیر ہتھیار میں نہیں رکھ سکتا۔ ان کی جانب سے کہا گیا فیلڈ مارشل سے ملاقات میرے لیے اعزاز کی بات ہے، جبکہ پاکستان کے ساتھ تجارتی معاہدے پر بھی بات چیت ہو رہی ہے۔ صدر ٹرمپ نے ابھی میڈیا سے یہ خصوصی گفتگو کی ہے۔ وائٹ ہاؤس میں ہونے والی ملاقات کے بعد صدر ٹرمپ نے میڈیا سے یہ گفتگو کی ہے، اور آج فیلڈ مارشل کو مدعو کیا گیا تھا ظہرانے پر صدر ٹرمپ کی جانب سے، اور انہوں نے کہا کہ فیلڈ مارشل عاصم منیر سے ملاقات میرے لیے ایک اعزاز کی بات ہے۔ ان کی جانب سے کہا گیا کہ پاکستان کے ساتھ تجارتی معاہدے پر بات چیت ہو رہی ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ میں یہ 23 سال سے کہہ رہا ہوں کہ ایران نیوکلیر ہتھیار نہیں رکھ سکتا۔ ایران اب بس چند ہفتے نیوکلیر ہتھیار بنانے سے دور ہے۔ آج فیلڈ مارشل سے ملاقات کا اعزاز حاصل ہوا۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر کو جنگ روکنے پر آج شکریہ ادا کرنے کے لیے مدعو کیا۔ فیلڈ مارشل سے ملاقات میرے لیے اعزاز کی بات ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے یہ کہا گیا۔ آج ہونے والی اہم ملاقات وائٹ ہاؤس میں ختم ہوئی، جو کہ 2 گھنٹے تک یہ ملاقات جاری رہی۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر کا انہوں نے شکریہ ادا کیا۔ امریکی صدر نے کہا کہ میں ان کا شکر گزار ہوں کہ وہ جنگ کی جانب نہیں گئے، اور مزید انہوں نے کہا کہ پاکستان اور بھارت دونوں ہی ایٹمی طاقتیں ہیں اور دونوں ممالک کے ساتھ تجارتی مذاکرات پر بات چیت کا سلسلہ جاری ہے۔ جی ہاں، عالمی چیف جنرل سید عاصم منیر کے ساتھ ان کی ملاقات ہوئی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا فیلڈ مارشل عاصم منیر کے اعزاز میں ظہرانہ۔ پاکستان کے ساتھ تجارتی معاہدے پر بات چیت ہو رہی ہے، پاکستان اور بھارت دونوں جوہری طاقتیں ہیں، یہ کہنا تھا امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر کا شکریہ کہ وہ جنگ کی طرف نہیں گئے،